मोहतरम कुरान मजीद अल्लाह रब्बुल इज्जत जलाल आखिरने किताब दे अल्लाह रब्बुल इज्जत जलाल मुंग तासु तेरे जुन तेरे वलु दस्तूर व मंशूर जाले गेले दे अल्लाह रब्बुल इज्जत जलाल अगर आखिरने पैगाम दे चिदे मुंग तासु तब ज़बानी हाल सरवई मारा वाखलई जमा सर खबल ताल्लुक मजबूत कई पमा बांदी खबल जुंद व जिंदगी खिस्त कई कजम रवाग सलमा मा सर खबल ताल्लुक मजबूत को जम इज्जत ललमा पमाम बे खबल जुंद व जिंदगी खिस्त लला बेदुनिया किम जता सुता द खुशहाली और द चैन व सुकून वाला जिंदगी जमानत दरकोमा और द मरन रुस्ता द कब्र और द आखिरत खुशहाली द कब्र और द आखिरत राहतुनम बेरतासु इंतजार कई वो मोहतरम कुरान मजीद रतब ज़बान हाल सरदाम वही कि जम रवाना गस्तलवा मासर मुखबल ताल्लुक मजबूत नको जम दखबल जुन हाकिम और रहनुमा बन गरजवलम बेयाद वसाती दुनिया की मस्तासुर बरद मुश्किलात जिंदगी दा द तकालीफ जुंदन दे द मुसीबतुन गुजरान दे और द मरन रुस्ता द कब्र और द आखिरत मुश्किलात द कब्र और द आखिरत तकालीफ द कब्र और द आखिरत मुसीबतुना द कब्र और द आखिरत अज़ाबुन बेरतासु इंतजार करी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई इन अल्लाह यरफउ बिहादल किताब अक़वामन अल्लाह दी किताब बजरी से रडीर कुमन उचतई इज्जत वर तवर गई व यज़उ बिही आखरीन और अल्लाह दी किताब बजरी से रडीर कुमन जलील गई जिल्लत और पस्ती वर बांदी मुसल्लत गई। मोहतरमो कम खल कुछ दरब द किताब रगस्ते दे दई दखबल जुंद व जिंदगी दस्तूर व मंशूर गरजबले दे दगे खबल हाकिम गरजबले दे बेतारीख मंग तासु तराखई दगा खल्कु दुनिया की द इज्जत जिंदगी द फतह जुंदुल द गलबे जिंदगी द उरूज जुंदुन तेर कड़े दे लेकिन कम खल्कु चिदे शात गुरजवले दे द दने रुगरदारी और इनहिराब कड़े दे बेतारीख मंग तासु तदगा खलकम राखई दी ऊपर दुनिया की द जिल्लत जिंदगी द मुश्किलात जुंदुन तेर कड़े दे तारीख मंग तासु तबिया रखई दगा से खलक हमेशा द नूर कुमनो माता तो से दली थी तासु गुरई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाई किरामू दगा कुरान खपल जुन दस्तूर और रहनुमा वगैरह जाऊ पदबांदी खपल जुन और जिंदगी खिस्तक लला बेगा सहाबाई किराम होता रब पद कायनात की इज्जत वर्गो बेगा सहाबाई किराम होता अल्लाह पर पूरे दुनिया की अगर मुहतरम इज्जत वर लला फतह वर लला गलबे वर लला तवरूज जिंदगी वर लला सहाबाई किराम व्याप कायनात बांदी हुक्मरानी के वला अगर सहाबाई किराम रब वर तबियत कायनात मुसखर लला रब वर तबियत कायनात ताबे लला सहाबाई किराम व्याप कायनात बांदी हुक्मरानी के वला यो साहबी फरमाई विरशपद सफर दे योजी की जंगल की दीवान निष्पराजी दलतरज मरू दरिंदगानो खतरदा यो साहबी वदरी ऐलान कई और जंगल जमरू ताउस्तरी पतवी नंदल तद नबी अलैहि सलातु व सलाम द सहाबोश वदा खबरदार तकलीफ वर न कई खबरदार नुकसान वर रसवई सहाबाई किराम पर भाई मुंद आराम इंतजाम बराबर को सलोर तरफ तर जंगल जमरी राजी दरिंदगान राजी द हिफाजत द पारा द पहरे द पार केरी सबाश वाला मुंग खपल तरफ तर कुछ इरादा बगलला मुंग खपल तरफ तर बाजू द जंगल जमरी दरिंदगान खपल तरफ तो वापस ईरान फतह शो अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु खतरा गए साद नबी वकास रज़ियल्लाहु अन्हु जंगी कमांडान दे अगर जंगी कमांडर दे अगर कमांडर इन चीफ दे अमीरुल मोमिनीन खतरा गए अगर खत की वरते लिखे ली कल च तासुर दग हुदूद पारिक शी मुजाहिदीन कल पारिक शी तासुर दग समंदर न अखवा हुदूद कम दग खलिक चिरी अवली तम दरब दीन दग पैगाम वरवर सबई कल च मुजाहिदीन इस्लाम पारिक सलू अगर खलकु तम इस्लाम बिला सुविधा च मुसलमान मुजाहिदीन लखरी अवली पमुन बांदी हमले पते आरई केली अवली द सरियाब बांदी द औखतो सुमर जरिए च बेगे खत्म गड़ले द आम दुरब्त लारी बंद गड़ले सबात साद इब्न अबी वकास रज़ियल्लाहु तआला सलमान फारसी रे तबूस गई सलमाना यो तरफ त अमीरुल मोमिनीन हुक्म दे बल तरफ द समंदर दे सकौ अगर त जवाब वर कई सादा अमदर समंदरो रब सैयदना हजरत मूसा अलैहि सलातु व सलाम तलार बर लला फिर औलिया ने गर्क लला अमदर वो रो रब सैयदना हजरत इब्राहिम अलैहि सलातु व सलाम ते गुल गुलजार ललो आज भी हो जो इब्राहिम
इब्राहिम का ईमान पैदा आगे कर सकती है अंदाज़े गुलिस्ता पैदा देवर तभी सकूं और देखबल मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम रब ललम जो अगर मौजूद दे अगर रब मुंतम बसमंदर बांधे लार राके तजमुन मजंगी को बंदार व बशरे खपल असब समंदर द पास वरवा चवा मंदर पसे यो आसमानम दरवरज मुशाहदा करेदा दुनिया कुफरम तमाशा कबला मुसलमान मुजाहिदीरो खपल असुर द समंदर द पास वरवा चवल तारीख की दलम मौजूद दे तारीख बसिरे की दलम रिवायात मौजूद दे तदियो असुरा दग काफिला द मुजाहिदीरो सहाबा किरामो दार समंदर पशा बांधे तेरे रसूला रिवायातु के राजी द समंदर उबो द दियो द सुनुख पियम नवे लम देखड़ी मुहतरम यो कोम दगाऊ अल्लाह किताब खपल को दई बखपल जान बांधे हकीम वगैरह जाओ बेग सहाबा किराम अल्लाह पर कायनात की इज्जत वर्को पर कायनात की फतह वर्लला गलबे वर्लला कायनात वर्त मुसखर लला अगर सहाबा किराम पर बुद्धिन दुनिया के मोहतरम दो हुक्मरान पर हैसियत यो मोहतरम मंग उतासियो अल्लाह की किताब सर जमुन सासो ताल्लुक खत्म शो जमुन ताल्लुक सिर्फ रस्मी ताल्लुक पादिशो जमुन मुसलमान दिवजर मुंग मजलूम शो मुसलमान बिन हरिसुल कौम मगलूब शो कमजोर शो मजलूम शो नन पर पूरी दुनिया की वो खित्ता जगह सिरे मिलावीगी चलता मुसलमान पर चढ़ा न दे मुसलमान कमजोर न दे मुसलमान मजलूम न दे वजह अल्लाह द किताब सर द दीन सर ताल्लुक खत्म शवे दे अगर कमजोर है शवे दे और द कलम ने दा कमजोर है शवे दे बे मुंग मगलूब शवी हो मजलूम शवी हो मुहतर दादा मगरिब ना मुतासिर दानिशवरान व मुफक्किरीन मुंतवी वो ये वजह दार मुंग मजलूम ज़करी मुंग टेक्नोलॉजी को उसूल के शात पादिश मुहतरमो असल वजह गलत असल वजह अल्लाह द दीन और किताब सर कुरान सर ताल्लुक कमजोरी के दल दी वरना तासो हो रही साहबा किराम सर टेक्नोलॉजी दवा लेकिन तासो तारीख दा हुई हो रही कि सरव के सरादा दा अगर जमाने सुपर पावर उड़ाओ लेकिन रन सभा च रूस और अमेरिका दा त तारीख द साहबा किराम उचत के मुताले वका दगर वक्त सुपर पावर उड़ा अल्लाह द साहबा किराम खबूत तरह वसीम लग तारीख उचत कर साहबा किराम दा जमा उस्ता मशरालू लग द वक्त दगर मगरूर काफिरान द वक्त दगर बदमाशान काफिरान द वक्त दगर जाबिरान काफिरान कसम दे जमा उस्ता मशरान साहबा किराम होता टिक से मुझे जीवन खड़े था मोहतरमो दगा उलमा दगा मदारिस वाला मुन्ना था उसका आवाज रखी मुसलमानों बड़ा कम लार चिता सुरवानी दा इज्जत लार नदा इज्जत लार अगदा कम लार चे अल्लाह साहब किराम होता इज्जत वर करे हो नन बम अगर लार जमा उसका इज्जत बहली ही अगर जोड़ इज्जत ब मिलावी की बला इस लार दा इज्जत नश्तर और कुरान मजीद दगा पल सबर आखी वलिल्लाहिल इज्जतु वलिरसूलिही वलिलमुमिनीन वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यफ़क़हून द मुनाफिकानो नजर पर मादियात बांधी पासबाब बांधी पर टेक्नोलॉजी बांधी अब ये दगी तनगुरी चे असल वजह सदा असल सबब सदे मुनाफिकानो पर ज़हन की दगा फलसफा नाराज़ी कुरान मजीद 1400 साल मख के मुंगे उतास ज़मानत रा करे दे रब माउता तो खुशखबरी रा करे दा रब माउता तो तसल्ली रा करे दा ननम कुरान पागे बांधी के वाहदे व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुबिनीन और तासुब पर दुनिया गालिब है तासुब पर दुनिया हुक्मरानी कवई तासुब पर दुनिया दे इज्जत जिंदगी तेरा वही तासुब पर फतह जंदुन तेरा वही तासुब पर गलबे जिंदगी तेरा वही लेकिन शर्त आदे अल्लाह द किताब बादी में फल जंद जिंदगी खिस्से करे तरब द दीन सरम ताल्लुक खिस्से करे तरब द किताब बम बखबल जान हुक्मरान करे तरब द किताब बम खपल मंशूर और दस्तूर जरजवले के कल खबरम द सिवा बेद कुरान मजीद जमानत रखे बेद रब जुल जलाल द तरबना ऐलान दे माउता था जब पूरी दुनिया में भी तासु गालिब है तासु हुक्मरानी को ही पता लिया अब तरम यकीनन दगा उलमा कारियान तहमद रसूल अल्लाह जमुन तासु असल खैर ख़ुरान थी न तासु वरी दर तासु बच्चों खत्म न खड़ी थी क्या सोचो कि ये खबर है देव छा बच्चे बांधी तकलीफ हुई ये सब दिदा बच्चे ने तकलीफ न बच की तासु शुक्रिया अदा कर एहसान मरुदा लेकिन सोच हम करे दे रवाना तबाही डिरोली तबाही हदीस के राजी रस्तों की बहु की खत्म शरदन नबवी ने राशुश उलमा कारियान दग मदरसो वाला जमुन उस्तासो खैर कुरान दी मुमतासुर दग रवानी तबाही न बच गई जमुन उस्तासो औलाद दग हलाकत न बच गई दग लुई मुश्किल ने बच गई जमुन उस्तासो असल खैर कुरान दी जमुन उस्तासो वसीरी दी पदा लुई जमीन बांधी रदी न लुई खैर कुरान जमुन उस्तासो निश्चित अफसोस दल तक कानून बदल ले दल खैर कुरान खलक पर कानून वली
بګولوي ولي کنزل کوي ورپسې بدرد وي ورپسې او الله تعالی دې رحم وکړي زموږ پښتون معاشره کې د یو عالم او قاري او دیندار د ذلیل کولو لپاره موږ نو تاسو هر هغه کوشش کوو څومره زموږ د وس نه کېدی شي او تر مو دا مه کوئ د خلکو زموږ او ستاسو د اولاد د سبا دپاره خپل نوم قربان کړی دی نن تاسو راشئ د مدرسو جماعتونو ته والله قاری وسیم رحیمی صاحب قاری قدرت الله عزیزی صاحب چې تاسو بچو ته د دین او قرآن ورخی دیو دام کولی چې چېرته سعودي ته تللی وی چېرته انګلینډ ته تللی وی دنیا پیسه به یې ګټلی 2-3 لکه پاکستاني هغه تنخوا به یې اخیستلی لیکن هغوی دغه نه ده کړي دلته ناست ستاسو د بچو د مستقبل لپاره هغوی سوچ کې دلته لګیا دي هلې ځلې کوي د هغه روان مشکلاتو نه بچ کوي د هغه لوی مصیبت نه بچ کوي د هغه لوی تباهۍ نه بچ کوي دا زموږ ستاسو هغه خیر خواهان دي نن دلته دي اوسه کوي په 10,000 8,000 15,000 روپو ګزاره کوي موږ خلکو خو سوچ دا وي موږ یاره دغه خلک ضروریات نه لري یقینا که محترمو دا خلک ضروریات لري او دوی خپل ضروریات دباو کړي دي ځکه دوی ته پته ده موږ په هغه بېرحمه معاشره کې اوسېږو په کومه معاشره کې چې دغه مسلمان ریاست او ملک دلته د ملکي خزانې ده چې هغه د دې قوم په خولې او په وینه باندې ګټلی شوي پیسو باندې ډکه ده د دغې خزانې نه دلته یو ډم ته د فلم او د کرکټ استاد ته 10 लाख 20 लाख مهاله تنخوا ورکوي لیکن دلته دغه قوم د دین او د قرآن استاد ته 10,000 روپۍ مهاله ورکولو ته دی تیار هغوی ته پته ده موږ په هغه معاشره کې ژوندون کوو په کومه معاشره کې چې زموږ مسلمان روډه په کوم بچي انګریزي تعلیم حاصلوي 10,000 20,000 دغه مهاله فیس ورکوي ضروریات یې پوره کوي لیکن کوم بچی چې مدرسې جومات ته راځي چې کله د 500 روپو فیس مطالبه وشوله بیا موږ خلک جومات ته همره د سکول جوړ کوو دلته تجارت کوي دغسې معاشره کې هغوی مجبوره دي چې خپل ضروریات تباه وکړي خو محترمو د یاد وساتي الله به د دې تپوس کوي به ځان د مونږ مه کمزوري کوئ نن احساس وکړئ ټول ملګري چې انشاءالله زموږ کاروبارونو کې زموږ په تنخواګانو کې دا مدرسې د علماو زموږ سره شریک وي انشاءالله العزیز لږ په زوره انشاءالله زه کله د ملګرو سره ګپ لګوم د پنجاب ته به تاسو ورشئ د تبلیغي ملګرو نه تپوس وکړئ به درته وایي پنجابیان نه وي یا مالدار اخلي مونځونو روژو یې دغسې حال وي زه ستاینه نه کوم الله تعالی دې پرې رحم وکړي ګناه کبیره کوي لیکن تاسو ورشئ دغه یو 5 فکټرۍ چلېږي دا مونږ تاسو پښتنو باندې تېرو ورځو کې د وړو قحط تېر شو مړه خو یو غم زمونږ د پښتنو د سر نه ځي او بل غم راځي الله تعالی هم دې مزید وساتي بېل ووایي تاسو ورشئ هغه نه د وړو د قحط نه خبر دي نه د بل څه نه ښه رسول ژوند تېر وجه هغوی خپل مدرسې خپل علما قاریان مالامال کړي دي او مونږ تاسو د خپلو علماو قاریانو د ذلیل کولو کوشش کوو د ګرمیانې را روان دي دلته لاړ شئ تاسو پنجاب کراچۍ اکثر مدارس مساجد وګورئ په دې ګرمیانو کې هغوی ته عیسیګان لګېدلي مونږ خو چې دلته پنکې هم لګوو تر هغه وخته پورې زموږ پښتانه احساس نه کوي تر څو چې ورته مولوي صاحب دکان ته دی راغلی حاجي صاحب تاسو بچي چې پکې سبق وایي هغه درسګاه ته یو څو پنکو ضرورت ته لږ چانده به رانه کړي تاسو لاړ شئ هلته د غټو مدرسو پنجاب کراچۍ 20-30 लाख ماهانه د هغوی د بجلۍ بل راشي دا هغوی هغه مالدار خلک چې نور منځونو ته هم نه راشي صرف جمعې ته راغلي هغه یو ته یې ورکړي هغې جب کې کېږي څو خبر هم نه یې داخل کړی زمونږ حالت دلته دا دی که د جومات بل هم 10,000 روپۍ راشي یقین وکړه دلته د کمیټۍ والا بیا د امام سره یو وخت ته جګړې مولوي صاحب دا دومره بل ولې راغلی دی بیا مولوي صاحب 50 بېل اعلان کوي ولې وبخئ دا بل راغلی دی لږ چانده واچوئ چې دا داخل کړو محترمو دغسې مه کوئ خپل لاسونه به د خلکو ګلاو کوي الله به درته خپلې خزانې ګلاو کړي که دا هم دغسې تنګ وساتل الله به در باندې خپلې خزانې بندې کړي د رب وعده ده ان تنصر الله ینصرکم که تاسو د رب د دین مدد وکړو رب به تاسو مدد وکړي تاسو به کم کاروبار په کم تجارت په کومه زمیندارۍ کې دغه خلک شریک کړه دا مدرسې هم شریک کړه دا علما هم شریک کړي انشاءالله رب به درته په دې کې دومره خیر واچوي دومره برکت به واچوي دومره زیادت او کثرت به واچوي چې دومره به ستاسو به وهم او ګمان کې هم نه راځي شریک کوو به دي انشاءالله نن ټول ووایي انشاءالله شریک کوو به دي انشاءالله ګورې په دې ځان پوه کوي نن کوپر لګیا دی د بېدینۍ خورولو هر ممکن کوشش کوي هر ذریعه ورته استعمالوي یقین وکړه هغوی په مخه کې دا مدرسې دا مساجد دا علما دا د هغوی په لاره کې رکاوټ دی دا مه کمزوري کوئ که دا کمزوري شو
ستا بچی د حیا سره ناشنا شي د غیرت سره به ناشنا شي د دین سره به ناشنا شي دا به نوم مسلماني لیکن دا به دین نه پیژني دا به قرآن نه پیژني دا به اسلام نه پیژني دا به د حلال او حرام پرخ نشي کولی ستا دغه بچی به د خور او د ښځې په منځ کې پرخ نشي کولی دلته معاشرې حالت به هغې ته وي کوم چې اثرات را رسېدلي دي الله تعالی دې مخکې خیر وکړي حالات تاسو ګورئ بل ورځ یو ماشوم پاسېدو په تومانچې خپل مور او پلار وویشتله نن د هغسې بچي د میډیا هیرو په جوړ کړی دی پیش کوي دغه مدرسو سره به تعاون کوو که لږ بودرې وکړه انشاءالله دا نو ټول ووایه انشاءالله د چې قیمت په ورځ الله د محبوب صلی الله علیه وسلم سره ملاویږو ورته به ویلی شي د الله پیغمبره زه ډېر کمزوری وم زما عملونه کمزوري وو لیکن د الله پیغمبر یو عمل مې کړی و په هغې راته نن فخر دی کله چې دنیا کفر را جمع شوې وه زموږ دغه مدرسې علما یې کمزوري کول الله پیغمبره هغه وخت کې ما د خپلو بچو د خولې ډوډۍ راغستې وه ما له دوی سره شریکه کړې وه ما له دوی سره ډیبه کړې وه د الله پیغمبره کله چې اور بل شوی و د وخت د ابراهیم د سوځولو کوشش کېدو هغه وخت کې زره وخت د نمرود د ملګرو په سبولو کې نه وم ولاړ زره وخت د ابراهیم د ملګرو په سبولو کې ولاړو زره وخت د فرعون د ملګرو په سبولو کې نه وم ولاړ زره وخت د موسی د ملګرو په سبولو کې ولاړو الله پیغمبره زره دغه ظالمانو د مدرسې جماعت د ګیرې پګړۍ او شملې د دشمنانو سبولو کې نه وم ولاړ زه ساره دغه وارثانو چې د زمانې د ظلم جبر سره مخامخ وو مشکلات یې قبول کړي وو تکالیف یې بدلې وو الله پیغمبره په دغه ټاټ او چټایي ژوند او زندګي تېروله زه ساره دغه وارثانو سره ولاړ وم ور سره انشاءالله خو وایي که نه دا ماشومان وایي تاسو یې نه وایي ټول وایي انشاءالله یقین وکړه موږ ته ګیله راشي کله د ستروندو کې تاسو ته راشو د مدرسو ضروریات مشکلات تاسو ګورئ تاسو ته بیا موږ در پر وتړو د مرۍ ځان تشریح کړو اول ورځ ما سوچ کوو مې که دومره څه داسې د کام ته موږ والي وایي یقین وکړه وبه روان شي زمونږ پښتانه وي دلته موږ سره وعدې هم وکړي د دې ځای نه چې ستربندي ختمه شي پاسې وي بس به دې وږې اورېدلې به دې تېر شي خبره